अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। मेरे पास दो बड़ी खबरें हैं। ये हफ्ता 30 अगस्त से शुरू होगा और 5 सितंबर तक चलेगा। आपके लिए बहुत अहमियत का हामिल है। वैसे जो दो तब्दीलियाँ इस हफ्ते एक्सपेक्टेड हैं, उन तब्दीलियों का एडवांटेज या इम्पैक्ट तो सभी स्टार्स पर आएगा, लेकिन जो एडवांटेज आपको मिलने वाला है वो गैर मामूली है। एक तो फुल मून होगा 2 सितंबर को, 2 सितंबर को फुल मून जो है वो आपके यहाँ 10th हाउस में होगा। पूरा चांद एक जज्बात का फ्यूल प्रोड्यूस करता है। अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है कि चांद के घटने और बढ़ने में अल्लाह की निशानी है, और जब वो फुल होता है उसने जो कुछ भी देना है वो पूरी तरह दे रहा होता है, मैक्सिमम दे रहा होता है। फुल मून जो लाइट होती है, मून लाइट, अदरवाइज ही जज्बाती कैफियत को उभारती है। आपके अंदर ब्यूटी लविंग नेचर प्रोड्यूस होती है, ज़ुबान का टेस्ट अच्छा हो जाता है, खाने को फल मीठे मिलते हैं, जिस्म के अंदर उबाल पैदा होता है, बंदे को कुछ कर गुजरने की तरफ तवज्जो बढ़ जाती। लेकिन पूरे चांद का 10वें घर में होना एक मायना खेज है, और 10वां घर कैरियर का है। जब आपको जज्बात का बूस्टर मिलेगा, जब आपको मून लाइट से इमोशनल अटेंशंस डेवलपमेंट की तरफ जाएंगी, तो आप दीगर तमाम शोबों की खुशियों के साथ साथ कैरियर साइड पर भी अपनी तवज्जो मबजूल करा पाएंगे, अपनी तवज्जो दे सकेंगे, कंसंट्रेशन दे सकेंगे, दिलचस्पी दे सकेंगे, उकताहट का खात्मा। और अगर किसी को कैरियर से उकताहट ख़त्म हो जाए, उसकी कंप्लेन बहुत नीचे आ जाती है। वो जो शिकायतें कर रहा होता है, मेरा बॉस अच्छा नहीं, मेरे कोलीग्स अच्छे नहीं, मुझे रिवॉर्ड सही नहीं मिल रहा, मैं टाइम पर भी जाता हूँ लेकिन मुझे लोग पसंद नहीं करते, ये सब कंप्लेंस होती। असल में लोग कंपनीज़ में काम करते हुए ये फील करते हैं कि मैं ससुराल आया हुआ हूँ, जबकि कंपनीज़ हैं, उन्हें आपसे बेनिफिट है, आपको उनसे बेनिफिट है। सो दिस इज़ अ एक्सचेंज ऑफ बेनिफिट्स। वहाँ रिश्तेदारी नहीं हो रही होती, इसलिए उधर ज़्यादा कंप्लेन ना किया करें। ये अदरवाइज ये एस्ट्रोलॉजी नहीं थी जो मैंने बयान किया। अच्छा, 10th हाउस में फुल मून होने की वजह से 2.25 दिन तक के लिए आपके पास ऐसे आइडियाज़ भी उभरेंगे जो कैरियर डेवलपमेंट की वजह बनेंगे। ऐसे आइडियाज़ भी उभरेंगे जो रिस्पेक्ट की वजह बनेंगे, मनी मेकिंग की वजह बनेंगे, विजन को ब्रॉड करेंगे। सो फुल मून इन 10th हाउस इज़ ऑलवेज प्रॉफिटेबल इवेंट, और इस वक्त वो एक्सपेक्ट 2 तारीख को, ये 2 सितंबर को हो जाएगा पूरा चांद मुहर्रम उल हराम का। जो दूसरी खबर है वो 5 सितंबर को होगी। 5 सितंबर को मरकरी, आपका रूलिंग प्लैनेट, 5th हाउस में इंटर हो जाएगा। 5th हाउस में मरकरी की एंट्री जेमिनाइज आपकी 3 तरह से ग्रोथ की वजह बनेगी। एक तो क्योंकि वो उसका फ्रेंडली एंगल है, तो नेचर को तो आपको सपोर्ट देगा ही देगा। जब भी कोई प्लैनेट किसी भी एंगल पर जाए, फ्रेंडली हो, तो उसकी जो असल नेचर है, जैसे मरकरी की जो असल नेचर है वो माइंड फ्यूलिंग है, ब्रेन फ्यूलिंग, कंसंट्रेशन, अंदाज़े गुफ्तगू, वॉइस वोकल एबिलिटी, बोलने का अंदाज, एंड वॉइस की स्वीटनेस, मतलब आवाज़ में मिठास पैदा होती है। फिर ज़हनी कारकर्दगी के काम करने में दिल लगता है, थकावट नहीं होती, ये उसके जर्नल एडवांटेज है। बट जब वो 5th हाउस में जाएगा तो वो इन्हीं ज़हनी कारकर्दगी की, ब्रेन एक्टिविटीज़ की तवज्जो फैमिली की तरफ हो जाएगी, ट्रैवलिंग की तरफ हो जाएगी, डील मेकिंग की तरफ हो जाएगी, एजुकेशन की तरफ हो जाएगी, फिज़िकल हेल्थ की तरफ हो जाएगी, लव वंस की तरफ हो जाएगी। तो इस वक्त आप सिर्फ दिल से नहीं सोचेंगे। दिल से सोचना एक अलग पहलू है, उसमें ज़्यादा कुर्बानियाँ दी जाती हैं और उसमें फिर ऐब नज़र नहीं आते। बट जब मरकरी 5वें घर में हो तो कुर्बानियाँ भी दिए जाएंगे आप, लेकिन साथ में माइंड की भी प्रेजेंस मौजूद होगी। सो आप मोहब्बत भी करेंगे, लेकिन वहाँ चेक एंड बैलेंस भी रखेंगे। ये मरकरी की सपोर्ट से होगा। फिर इसका दूसरा फ़ायदा सुने, डील्स बहुत अच्छे अंदाज से फुलफ़िल हो जाएंगी। जिन जिन मकासद के लिए, चाहे कारोबारी मकासद हैं या अदरवाइज़ कोई नाराज़गी के ख़ात्मे के लिए कुछ कोशिशें कर रहे हैं, या इज़्ज़त और जाहो जलाल के लिए कुछ कोशिशें कर रहे हैं, पब्लिक इवेंट्स के लिए कुछ कोशिशें कर रहे हैं, कंपटीशंस के लिए, एग्जामिनेशंस के लिए कुछ कोशिशें कर रहे हैं, तो मरकरी इज़ डूइंग आपको बहुत अच्छा फ्यूल देगा। और इस फ्यूल के इवज़ अगर अब भी कोई जेमिनाई शिकायत करता है, हर वक्त शिकायती, तो फिर उसमें कोई कमज़ोरी है, कोई सेंसिटिविटी है, एंड इसमें कोई घबराने या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जेमिनाइज सम टाइम कुछ लोग सेंसिटिव होते हैं, जैसे
کسی آدمی کی ہیلتھ سینسٹیو ہوتی ہے، کسی آدمی کی ایموشنز سینسٹیو ہوتے ہیں، کسی آدمی کا مائنڈ سینسٹیو ہوتا ہے، کسی آدمی کی کوئی عادت سینسٹیو ہوتی ہے. تو سینسٹیوٹیز کے ساتھ ہی جینا سیکھنا ہوتا ہے. لیکن آپ کو اسے ایڈمٹ کرنا ہوگا کہ دیر از سم تھنگ رانگ، دیر از سم تھنگ ان ایکسپیکٹڈ، کچھ ویکنیس چل رہی ہے. اور اس ویکنیس کو اوور کم کرنے کے لیے جو جنرل ریمیڈیز ہیں ایز اے جیمنائی، گو ود ایمرلڈ، زمرد اردو میں کہتے ہیں، بہت عمدہ سٹون ہے، فرینڈلی ریڈیشنز ہیں اور ہائی اس کی افیکٹیوٹی ہے. اگر ایمرلڈ نہ مل سکے، ایکسپینسو ہوتا ہے، رائل سٹونز میں سے ہے سوری، تو پھر اس کی ریپلیسمنٹ میں آپ روبی پہن سکتے ہیں. وہ تقریباً ویسی ہی ریڈیشنز دیتا ہے اینڈ روبی اویلیبل بھی ایزی ہوتا ہے، تھوڑا سا رینج میں بھی آ جاتا ہے. اینڈ سورہ شمس تو ضرور پڑھنی ہے. سورہ شمس تو اعلیٰ ترین ہے نیگیٹیوٹی آف ہاروسکوپ کو ریپیئر کرنے کے لیے، انرجی لیولز کو بیلنس کرنے کے لیے، پروٹیکشنز کریٹ کرنے کے لیے، ریپیئرنگز کریٹ کرنے کے لیے. اینڈ ساتھ میں سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت، کیا عمدہ آیت ہے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون. صدق اللہ العظیم. جس نے یہ آیت زبانی یاد کی اور کثرت سے پڑھتا رہا چلتے پھرتے، مجھے اسے کہنے کی ضرورت نہیں کہ میں نے 17 سال اس آیت کو آزمایا ہے. وہ خود بیان کر دے گا کہ میں نے جب سے یہ آیت پڑھنا شروع کی ہے اس کے اندر اعتماد بحال ہوگا. وہ کبھی کسی جگہ پر جا کر سٹربن نہیں ہوگا، رکاوٹ فیل نہیں کرے گا، اسے ہمیشہ نئے راستے ملتے ہی رہیں گے. اینڈ پھر جیمنائی، جینیس جیمنائز، ان کو تو صرف ایک سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، ایک انیشیٹو کی ضرورت ہے. بعد میں ان کا مینجمنٹ لیول، ان کی ڈیپ تھنکنگ، ان کی لو لائف، ان کا لو کرنے کا جو انداز ہے وہ اتنا پروڈکٹیو ہوتا ہے کہ لوگ ان کے ساتھ چپکے ہی رہتے، خوش رہتے. ووکل ابیلٹیز بھی جیمنائز کی بہت اچھی، بٹ سینسٹیو بھی بہت ہوتے ہیں، دوہری سوچ کے کبھی یہ سوچتے ہیں کبھی یہ سوچتے ہیں. ان سب چیزوں کو ریکور کرنے کے لیے گو ود یور ریمیڈیز. اگر آپ ایوریج جیمنائی ہیں اور اگر بہت ویک جیمنائی ہیں، اکثر ہی ڈپریس رہتے ہیں، اکثر ہی بیمار رہتے ہیں، اکثر ہی رشتوں کو کھو دیتے ہیں، یا رشتوں کی جو لذت ہے اس کو کم کر بیٹھتے ہیں اپنی زبان کی ترشگی سے، اپنی زبان کی تیزی سے، تو پھر آپ کو اپنی ٹریٹمنٹ پہلے کر لینی چاہیے. اس کے لیے پہلا اس کا سٹیپ یہ ہے کہ آپ کو اپنا ذائچہ بنانا چاہیے. وہ برتھ چارٹ ایک ایسا کانسیپٹ ہے جس سے آپ کی برتھ ابیلٹی سے لے کر 2020 تک کے جتنے بھی بیچ میں کمیاں کمزوریاں یہ سب ڈیفائن ہو جاتی ہیں. ان کے لیے نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنا برتھ چارٹ بنوا سکتے ہیں. برتھ چارٹ سے آپ کی نیچرل اسکلز کس لیول کی ہیں، آپ کو کون سے پلینٹس ڈائریکٹ ملے تھے، آپ کن صلاحیتوں کو ایکسٹرا یوز کر کے ہائی ریوارڈز گین کر سکتے ہیں، یہ سب پتہ چل جاتا ہے. اینڈ بیہیویئر آف ٹائم کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے. امید کرتا ہوں آپ بات کو سمجھیں گے، لیکن وہ فری فورم نہیں ہے. ان نمبروں پہ رابطہ کر کے آپ اپنی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. امید ہے آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اب اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اگلے ہفتے میرے پاس 2 بڑی خوشخبریاں ہیں جیمنائز. ایک تو وینس اپنا ہاؤس بدل دے گا اور وہ ویری فرسٹ ڈے ہی ہو جائے گا. جیسے ہی میں اگلے ہفتے کی ویڈیو بیان کروں گا 6 سپٹمبر کو وینس اپنے نیکسٹ ہاؤس میں چلا جائے گا. نیکسٹ ہاؤس میں جانے سے وہ آپ کے لیے کتنا پروڈکٹیو ہے، کس زندگی کے شعبے کو وہ زیادہ فیول اپ کرے گا، وہ میں بیان کروں گا. ہے پروڈکٹیو، کلو دے کر جا رہا. اینڈ جوپیٹر ڈائریکٹ ہونے لگا ہے. اس سال کی ریٹروگریشن اگلے ہفتے جوپیٹر کی ختم ہونے جا رہی ہے اللہ اللہ کر کے. مارچ سے ریٹروگریڈ ہوا تھا، ابھی ستمبر میں اپریل سے ریٹروگریڈ ہوا تھا، ابھی ستمبر کی 12 تاریخ کو ڈائریکٹ ہو جائے گا. ڈائریکٹ کس ہاؤس میں ہوگا، کیا ایڈوانٹیجز دے گا، تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. جاتے جاتے میری 2 درخواست ہے. ایک تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی. ہمیں اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے. جیمنائز آپ کی دعائیں میں برملا اعلانیہ، کوئی بندہ کسی کی دعا کا اتنا بڑا اعلان نہیں کرتا. میں ہر دفعہ اپنی ویڈیو کے اینڈ پر پوری دنیا کے سامنے یہ اعلان کرتا ہوں کہ آپ کی دعائیں میری زندگی کا قیمتی ترین سرمایہ ہے. اس دنیا کے لیے بھی آخرت کے لیے بھی. دعا ضرور کریے گا. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اور دعاؤں میں یہ بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ میرے علم میں اضافہ فرمائے تاکہ میں آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ ریسرچز کر سکوں. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت. اللہ نے کے بعد.